बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। 9 अप्रैल 2022 शादमियाने बजे, मिठाइयाँ बटी। मोसेस चीफ जस्टिस मुहाफ़िज़े जमहूरियत करार पाए। प्राइम मिनिस्टर हाउस से एक डायरी लेकर निकलने वाले ने फैसले पर कोई तनकीद नहीं की और बड़े तदब्बुर के साथ हल्के से दुख का इजहार किया और अदालती फैसले पर अपना सर झुका लिया और चला गया। और ठीक एक साल बाद जमहूरी इक़्तिदार का मुहाफ़िज़, मसीह जमहूरियत का तमगा पाने वाले चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल कातिल जमहूरियत ठहराए गए। आइन शिकनी से रोकने की सज़ा इस्तीफ़ा का मुतालबा ठहरी। तारीख़दान मौर्य शायद 9 अप्रैल को पाकिस्तान की तारीख़ का स्याह तरीन दिन लिखें। वो लिखें कि किस तरह गद्दार वतन ने अपने ताबूत में आखिरी कील ठोकी। रात 12 बजे अदालतें खुल गईं। अर्ज़ पाक की तकदीर पर शबे खून मारा गया। वतन के गयूर हुक्मरान को अपनी डायरी लेकर ऐवान से निकलने पर मजबूर किया गया। फस्तायत का, जुल्म जबर का एक नई दास्तान रकम की गई। चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पमाल हुआ। बच्चों ने अपने बाप खोए, माओं ने अपने बेटों की कुर्बानियाँ दी। पर मैं 9 अप्रैल 2022 को नुक्ताए आगाज़ कहूँगी, उस जीत का आगाज़ कहूँगी, उस शऊर का आगाज़ कहूँगी जो इस अवाम में आया। 9 अप्रैल 2022 को हमने एक हजूम को कौम बनते देखा है। हमने ईमान, इत्तेहाद, तंजीम का नारा लगाने वाले हजूम को ईमान, इत्तेहाद और तंजीम को महसूस करते हुए उस पर अमल करते हुए देखा है। हमने चूटियों की तरह रेंगने वालों को परों लगाकर उड़ते हुए देखा है। ये वो नुक्ता आगाज़ है जिसमें जो सबक शुरू किया था इल्लामा इकबाल ने खुददारी का। वो देखना चाहते थे अपने नौजवानों को उकाब की तरह उड़ते हुए। इमरान खान ने उस सबक को समझाया, बताए कि खुददारी क्या होती है, उकाब की तरह किस तरह पड़ लगाकर आप अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचते हो। और आज का हर नौजवान हक के सामने खड़ा है, हक के साथ खड़ा है, हक पर डटा हुआ है, उस पर शऊर है। उसने पाकिस्तान की तकदीर अपने हाथों में ले ली है और अब पाकिस्तान की तकदीर बदलेगी। कोई भी शख्स, कोई भी गेम, कोई भी प्लान इस नौजवान नस्ल के आगे ठहर नहीं सकता। कल आपने जो एक नेशनल टीवी पे प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, एक ऐसे शख्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसने हमेशा नौजवान नस्ल से किताबें छीनकर उनके हाथों में बंदूक पकड़ाई है। एक ऐसे शख्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसने मकालमे का हुस्न छीनकर हाथों में डंडे पकड़ाए हैं नौजवान को, अहमद लुधियानवी, जो कि कल अज़म तंजीम के सरबराह हैं। ठीक एक दिन बाद जब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इलामिया जारी होता है, उसके बाद हम देखते हैं कि नेशनल टीवी, सरकारी टीवी पे बैठकर एक कल अदम तंजीम का सरबराह जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। वो शख्स जिसने हमेशा फ़िरका वरायत की हवा कायम की है, जिसने हमेशा मुल्क में फसादात की हवा कायम की है, जिसने हमेशा सुन्नी और शिया के झगड़े को फ़रोग़ दिया है, ये वो शख्स है जो कि वज़ीर दाखिला के रिश्तेदारों में से भी है। वो शख्स अहमद लुधियानवी बैठता है और प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और कहता क्या है वो कहता है कि मैं 313 का वारिस हूँ। अरे भाई, अगर आप 313 के वारिस हो तो क्यों नहीं जाकर फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ बुलंद करते, क्यों नहीं वहाँ पे लड़ते हो, क्यों नहीं इसराइलियों के ख़िलाफ़ डटते हो। यहाँ पाकिस्तान में कौन सा यहाँ पे काफिर बैठा हुआ है जिसके ख़िलाफ़ आप आए और कह रहे हो कि आप 313 के वारिस हो। आपको लगता है कि इस दफ़ा आपका चूरन बिकेगा, इस दफ़ा नौजवान नस्ल आपकी बात मान लेगी? आपको क्या लग रहा है? आप फिर मैं वही कह रही हूँ कि आप लोग कौन से दौर में जी रहे हो। वो 20 साल पहले जो आप लोग ने फसादात कर चुके हो, जो आप लोग ने पाकिस्तान की जड़ें खोखली कर चुके हो, आपको लगता है वही काम आप दोबारा करोगे? अब ऐसा मुमकिन नहीं है। इस नौजवान नस्ल को शऊर आ गया है, इसके पास टेक्नोलॉजी है, इसके पास कम्युनिकेशन स्किल्स है। सेकंड्स नहीं लगता है कि कोई भी इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह फ्लो करती है। एक सेकंड नहीं लगता किसी भी बात की हकीकत को जांचने में।
آپ جو کچھ بولتے ہو نا اس کو بارے میں آپ کتنا سچے ہو کتنا جھوٹ ہو، کیا ہسٹری ہے کیا ہسٹری نہیں ہے، وہ ایک سیکنڈ میں گوگل کر لیتے ہیں، ایک سیکنڈ میں ساری انفارمیشن اپنے پاس رکھ لیتے ہیں۔ یہ وہ قوم نہیں ہے، یہ وہ نوجوان نہیں ہے جو آپ کہیں گے وہ مان لے گی۔ یہ لاجک مانتی ہے، یہ ریزننگ مانتی ہے، یہ دیکھتی ہے، پرکھتی ہے، جانچتی ہے، اور اسی سے آپ کو ڈر لگ رہا ہے، اسی سے آپ کو ڈر لگ رہا ہے۔ یہ جو عمران خان نے کہا نا کہ جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں پر دیے تو تم چوٹیوں کی طرح کیوں رینگتے ہو، تو وہ اپنے پروں میں اڑنا سیکھ گئی ہے۔ وہ شعور سے، شعور کی، عقل کی تعلیم سے اپنے آپ کو آگے بڑھا رہی ہے، اور آپ اس کے پر کاٹ نہیں سکتے ہو۔ آپ کا جو بھی کھیل ہے، جو بھی گیم آپ کر رہے ہو، کیونکہ جیسے ہم نے کہا تھا کہ یہ ایک کارڈ کھیلیں گے صرف اپنے مفادات، اپنے مطالبات کے حصول کے لیے مذہب کارڈ کا استعمال کریں گے، اور ہم نے دیکھا کل کی پریس کانفرنس میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے یہ کارڈ استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ لیکن میں پھر یہ کہوں گی کہ وہ یہ کارڈ استعمال نہیں کر سکتے۔ وہ ایک شخص جو ہے وہ کھلے عام آ کر دھمکی دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہم سڑکوں میں نکلیں گے اور یہ ممی ڈیڈی برگر ہمیں نہیں روک سکیں گے۔ تو یہ ممی ڈیڈی برگر کون ہے؟ یہ اس ملک کا نوجوان ہے جو تعلیم یافتہ ہے، جو کہ مکالمے کی جو طاقت رکھتا ہے، جو لاجک سے بات سنتا ہے اور لاجک پر ہی سمجھتا ہے۔ ایک دفعہ حسان نیازی، اس کو کہا کہ عمران خان کو تم کیوں وہ کرے، تو اس نے یہ نہیں کہا کہ میں کس لیے کر، اس نے کہا کہ کوئی اور آپشن ہے، کوئی دو ہمیں آپشن نا۔ تو یہ نوجوان نسل کو آپشنز تو دو، تم اس کو ریزن دو کہ یہ غلط ہے یہ صحیح ہے، وہ تب تمہاری بات سنیں گے۔ تم اگر ان پر الزام بازی کرو گے، ان پر انگلیاں اٹھاؤ گے، ان پر ڈنڈے برساؤ گے، تو تمہیں لگتا ہے یہ بات مان لیں گے؟ یہ تم سے ڈر جائیں گے، یہ ہار مان لیں گے؟ آپ لوگ دیکھ چکے ہو کہ آپ لوگ جو ہو سارے ڈنڈے برسا چکے ہو ان پر، ان ممی ڈیڈی برگر بچوں پر آپ نے آنسو گیس کی شیلنگ کر چکی ہو، ان کو آپ جیلوں میں بند کر چکے ہو، لیکن حاصل کچھ بھی نہیں ہوا ہے آپ کو۔ تو یہ جو آپ مذہب کارڈ کا استعمال کر رہے ہو، اور یہ جو نیشنل ٹی وی میں آ کر آپ ایک کل عدم تنظیم کے سربراہ کی پریس کانفرنس سے کیا میسج دینا چاہ رہے ہو؟ اور میرا سوال اب ان لوگوں سے ہے جو کہ جن کو بولنا چاہیے تھا وہ کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ میں نے کل بھی پوچھا تھا کہ آپ کیوں چپ کی تصویر بنے بیٹھے ہو، کیوں خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہو کہ ایک کل عدم تنظیم کا سربراہ آ کر پریس کانفرنس کر رہا ہے اور آپ کی طرف سے کوئی نیریٹو، کوئی بیانیہ سامنے نہیں آ رہا، جبکہ آپ نے اپنے اعلامیہ میں کہا تھا کہ آپ دہشت گردوں سے آئینی ہاتھوں سے نپٹو گے۔ تو کون سے دہشت گردوں سے نپٹنا چاہ رہے ہو آپ لوگ؟ وہ 16 سال کے بچے سے جس کا کل پیپر تھا اور وہ جیل سے جا کر اپنا پیپر دے کر آیا، اس سے؟ کس سے؟ آپ اپنے آپ کو واضح کیوں نہیں کر رہے ہو؟ دوسری طرف جی آپ کے پرائم منسٹر صاحب ہیں، وہ امن کی باتیں کریں۔ کون سے امن کی بات کر رہے ہو آپ؟ اس ملک میں جس طرح آپ نے ظلم کیے پچھلے 1 سال میں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ لوگ آپ کی بات کو سیریسلی لیں گے؟ آپ کس کی امن کی بات کر رہے ہو؟ اس امن کی بات کر رہے ہو جس میں نیشنل ٹی وی میں آ کر آپ ایک کل عدم تنظیم کے سربراہ کی پریس کانفرنس دکھاتے ہو جو کہ 20 سال سے فسادات میں ملوث رہا ہے۔ آپ کون سی بات کر رہے ہو؟ آپ پاکستان میں سنی شیعہ کی جو ہوا دینا چاہ رہے ہو فسادات کو، وہ چورن نہیں بکے گا۔ اب تو سعودی عرب اور ایران نے بھی اب اس چیز کو ختم کر دیا ہے، ان کو یہ سمجھ آ چکی ہے کہ اس میں کسی کا مفادات نہیں ہے، اس میں کوئی بھی اچھائی حاصل نہیں ہوگی۔ وہ بھی ایک پیج پہ بیٹھ گئے ہیں، وہ بھی اب جو ہے اپنے آپ کو اس جنگ سے نکال رہے ہیں، لیکن آپ پھر پاکستان کو اس جنگ میں شامل کر کے پاکستان کے ساتھ سب سے بڑی دشمنی کر رہے ہیں، اور جو شخص، جو ادارہ اس بات پر خاموش رہا، وہ بھی پاکستان کے ساتھ دشمنی کر رہا ہے۔ اللہ حافظ۔